ये किया था। वो कहते हैं बाप बेटा थे, कहीं जा रहे थे, सफर लंबा था, गधा एक था। बाप ने बेटे से कहा कि तू बच्चा है, तू बैठ जा, मैं साथ पैदल चलता हूं। बेटे को गधे पे बिठा के बाप साथ पैदल चला। पहले गांव जब गए तो दो बंदे आए, वो बेटे को कहते हुए बेगैरत शर्म नहीं है, तू जवान बंदा, तू जाके गधे पे बैठे, ये बुढ़ा तेरे साथ पैदल चल रहा है। जब गांव से निकले बेटे ने बाप से कहा, बाबा क्यों मेरा बेड़ा कर करते हो, तू आके बैठ। बाप बैठ गया, बेटा साथ चल रहे। गांव जब आए उन्होंने कवच पे गया, वो छोटे बच्चे को पैदल कराया, कौन जाके तू ऊपर गधे पे बैठा। वहां से जब निकले, बाप ने बेटे से कहा कि आप एक ही रास्ता बाकी है कि दोनों गधे पे बैठ जाए। जब दोनों गधे पे बैठे और तीसरे गांव गए, वहां लोगों ने कहा यार शर्म नहीं है, कभी गधा देखा नहीं था तुम लोगों ने, एक अगर तुम दोनों जाके उसके ऊपर जाते की सुप्रीति। अगर हम आपस में लड़ते हैं तो आप कहते हो ये लड़ते क्यों हो। अगर हम आपस में बैठ के बातचीत के जरिए एक मुत्तफिक का फैसला ले आते हैं, वो जी ये मुत्तफिक का फैसला कहां से आया। देखिए आज एक तहकीक जो 18वीं तरमीम पे बड़े जोर शोर से हो रही है और जिसका आज मैं बातें कर रहा हूं, मैं बहैसियत असलियात वलीमान अगर एक आजाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन लड़ के जीत के असेंबली पहुंचता हूं, तो फिर तो मैं मातब बिल्डर आजाद, जो मेरी मर्जी और जिसको मैं वोट दूं उसको मैं वोट दूं। लेकिन अगर मैं एक पार्टी टिकट पे इलेक्ट होके जाता हूं, तो मैं पार्टी टिकट लेता इसलिए हूं, मैं आज सरेआम, यहां मेरे हल्के के बंदे बैठे हैं, मैं सरेआम कहता हूं कि मेरे पास अगर एएनपी का टिकट ना हो, खुदा की कसम अगर मैं अपनी सीट जीत सकता हूं। सीट मैं नहीं जीतता, सीट पार्टी जीतती है। वो सीट असंधियार की नहीं, वो सीट एएनपी की है। और हर एक पार्टी जब इलेक्शन के लिए जाती है तो वो अपना एक मंशूर, एक आईन और इंतखाबात के बाद उन्हें जो कुछ करना है वो कौम के सामने रख के वो जाती है इलेक्शन के लिए। तो अगर मैं एएनपी के टिकट पे जाके इलेक्ट होता हूं, तो क्या मुझ पे फिर ये फर्ज नहीं कि मैं उस पार्टी डिसिप्लिन के तहत चलूं? यानी अगर पार्टी डिसिप्लिन के तहत चलते नहीं हैं तो आप हमें लोटे कहते हो। अगर हम लोटेइज्म पे पाबंदी लगाते हैं तो फिर भी आप हमें गालियां देते हो। तो कोई रास्ता आप बता दो, क्या करें हम? बड़े सोच विचार के बाद फैसला यह है कि जो भी बंदा पार्टी टिकट पे इलेक्ट होके आएगा वो पार्टी डिसिप्लिन का पाबंद होगा, चाहे वो जो भी हो। पार्टी के इंतखाबात के बारे में बड़े बातें आ रही हैं, बड़े शोर हो रहा है। हर एक पार्टी का अपना एक तरीका होता है, उस तरीके से वो पार्टी चलती है। जमात इस्लामी अपने तौर इंतखाबात कराती है, जिस तरह जो उनका तरीका है उससे वो इंतखाबात कराती है। एएनपी अपने तौर, हमारा सितंबर में जो पुराना टेन्योर है वो ख़त्म हो जाएगा। सितंबर में नई फार्मसाजी शुरू करके अगले जनवरी से इलेक्शन शुरू करके मई में मरकजी इलेक्शन करके तो मसला ख़त्म हो जाएगा। अपना एक तरीका है।
نو زه اوس لکه زما نه مخکې چې ستاسو د اماراتو د خلک صاحب ووایي د دې په خوږو به که خیر کال یو نیم کال پس مونږ پیو چې دا څومره خوږه میوه ده او د دې د پښتنې خاورې لپاره څه فایده ده. زه دا یو خبره وکړم، دلته یو شاعر ووایي چې خدای دې د امیرانو پښتونخوا نه کړي. که ستاسو یاد شي په دې ځای ولاړ تاسو ته ما یو خبره کړې وه چې ما اکټیو سیاست نه کوم، خو چې په کومه ورځ م باچا خان بابا قبر ته کوزو چې له حد ته مغه ورښکته کوم نو د هغه له حد سره او د هغه روح سره ما دا قسم کړی چې بابا تر کومه چې راکې ساه شتې نو ستا منزل او ستا مقصد ته به خپل ځان رسوم. هغه ټولو کې ګران پړاو ګوره دوه ډېر ګران پړاوونه زمونږ په سیاسي ژوند کې راغلي یو هغه ډېر لوی پړاو چې کله پیرنګې لرې ملکه ته او یو دا ډېر لوی پړاو چې موږ خپل شناخت ځان له وګټو. خو لکه ما چې درته وویل دا یو مورچه وه چې موږ وګټله، نورې مورچې مخکې شته. د دغې نورو مورچو جنګ به که خیري په شریکه کوو. دا یو لوز به کوو نن موږ خو خوشحالي کوو، موږ جشن کوو، خو د دې جشن او د دې خوشحالۍ پروا په دې باچا خان بابا سره، ولي خان بابا سره او د دې ملګرو سره دا یو لوز چې زمونږ جنګ ختم نه دی، جنګ به رواني که خیر تر هغې پورې چې په خپلو وسایلو باندې خپل مکمل اختیار قرباني کړو. موږ خو بیا دا وایو چې دا نه وایو چې پنجاب څه ګټي هغه ته واله ته د پښتون بچي له ورکړه، دا نه وایو چې سند څه ګټي هغه ته واله د پښتون بچي له ورکړه، دا نه وایو چې بلوچستان څه ګټي هغه ته واله د پښتون بچي له ورکړه. دا ضرور وایو چې دغه پښتنه خاوره چې دا اوس یې نوم پښتونخوا شو، دا چې څه ګټي په هغې صرف او صرف د پښتون د بچي حق دی، د بل چا حق منلو ته پرې نه بیان. دا به وایو او څنګه چې خلکو دا ټوکې ګڼلې ویې به لیوني دي، 14 کسان په اسمبلی کې ناست دي به پښتونخوا راولي. ډېر خلک اوس په دې دویم تمه ناست دي چې سوال نه پیدا کېږي چې دوی په خپلو وسایلو باندې خپل اختیار والي. خو دا د دې ځای ولاړه یاده لرئ او دا پټکې چې راته نن را په سر کړه د دې نه لوی عزت یو پښتون قوم چاله نشي ورکولی. دا یاد لرئ چې تر کومه جنګ دی نو ستاسو د وسایلو، ستاسو د بچو د خولې د نوړو جنګ به تر هغه پورې جاري وي که خیر. هله به قلار کینو او چې هغه جنګ مې په کومه ورځ وګټه قسم مې په هغه ورځ به زما د سیاست اخیره نه کوځي. ځکه چې د هغې نه سیاست زمونږ په نیز زه به دا ووایم زما په نیز سیاست د کرسۍ سیاست نه دی. سیاست د نظریې سیاست دی، سیاست د آیډیل سیاست دی. سیاست د مقصد د جنگ سیاست دی چې ځان ته یو مقصد مخې ته کېږي او ته د هغې مقصد دپاره جنګ کوې. چې نوم م خپل شو، صوبه م خپله شوه، چې وسایل خپل شي او چې د بچي د خولې نوړی مې د هغه خپله شي، بیا مخکې زما مقصد